ताजुद्दीन आ गया मेरे पास आ गया है रात को 8 बजे जाना है इसका। हाँ 410 आज रात को हाँ है मुझे पता है। ये ले लें मैसेज लिस्ट है। इधर उमर भाई किधर उमर अयूब साहब अच्छा अंधेरे में बिठा दिया जनाब जनाब हाँ हाँ जिंदाबाद अल्लाह अकबर। वीडियो पहले चलाएंगे जब हम नाम लेंगे तब। खाना साहब मेरी पहली प्रेस वो हाईकोर्ट में कितनी दिखाई टीवी ने या ज़्यादा गर्म हो गई? अच्छा क्योंकि जिस वक्त मुझे को बता रहा था चल रही थी तो थक कट गई। तो वो आप माशाल्लाह खेल में उठा लेना मेरे पास है ताजुद्दीन नहीं वो आखिर में चित्तर रात में ले लिए तो फिर वहाँ पे कट लगा ले लेना बाद में जब आप लोग रेडी हो बस आप लोग माशा मैं इस फोन पे चला गया पुराने में सबसे बेस्ट। आपने हमसे बचाया, आपने हमसे बचाया, खुद को बचाया। नहीं ये मैसेज ही ना करें। नहीं ये कोई उठाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता जो मर्जी इसमें सर शुरू करें जी शुरू करें जी। अच्छा एक मिनट जनाब रुक गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या का नाबुद व या का नस्तईन। थैंक यू वेरी मच। माज़रत आप लोगों को कुछ इंतज़ार करना पड़ा। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत अहम है और बड़ी तकलीफ़ हो रही है ये सारी गुफ्तगू आपसे करते हुए। रंज गम गुस्सा सारे सेंटिमेंट्स मौजूद हैं। पाकिस्तान की एहतजाज की तारीख़ के अंदर जो अलमनाक वाक़या इस्लामाबाद में हुआ है जिसे हम इस्लामाबाद मैसेकर का नाम दे रहे हैं, पाकिस्तान की एहतजाजों की तारीख़ में इस किस्म का रवैया किसी हुकूमत या रिजीम की तरफ से पुरअमन एहतजाजियों के हवाले से नहीं मिलता है। आज बहुत सी चीज़ें हैं जो आपसे डिस्कस करनी है, बहुत सी चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, बहुत से इस रिजीम के इस हुकूमत के प्रोपेगेंडस हैं जिनका जवाब आज हम देंगे। मैं ये समझता हूँ कि पूरी कौम, सारा पाकिस्तान का एक एक बच्चा ये दुख और ये तकलीफ़ महसूस कर रहा है जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ है। जिस तरीके से एक फस्ताई रिजीम ने, एक जाबिर, एक जालिम हुकूमत ने पुरअमन एहतजाजियों पे इनडिस्क्रिमिनेट फायर किया, लाइव एम्यूनेशन इस्तेमाल किया, लोगों के बच्चों की जानें ली, ये सब कुछ आपने देखा, सारी दुनिया ने देखा, इंटरनेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया, नेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया और नेशनल मीडिया में तो बहुत से दोस्तों को उसकी कीमत भी चुकानी पड़ी है जिन्होंने उसकी तफसील में जाने की कोशिश की। हुकूमत जिन हकायक को छुपाने की कोशिश कर रही थी, ये रिजीम जिन शहादतों पे पर्दा डालने की कोशिश कर रही थी, उसको जब सहाफ़ी कम्युनिटी के दोस्तों ने अनकवर करने की कोशिश की, दुनिया के सामने लाने की कोशिश की,
तो आज उनको भी पाबंद सलासिल किया गया, उनको भी उठा लिया गया। इस किस्म का रवैया, इस किस्म की फस्तायत आज से पहले हमने नहीं देखी है। मैं सबसे पहले तो आपसे उन लोगों के नाम शेयर करूंगा जिनकी शहादतें फिल वक्त कंफर्म हो चुकी है। गो के जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो नंबर तो इससे बहुत ज्यादा है। बहुत से लोग हैं जो मिसिंग हैं, हमें नहीं पता कि उनका फेट क्या है, क्या वो शहीद हो गए हैं या उन्हें उठा लिया गया है। बहुत से लोग हैं जो गिरफ्तार हैं, उनका एक फिगर पुलिस हमें दे रही है और एक फिगर है जो हमारे पास एक फिगर है। बहुत से लोग हैं जो जख्मी हैं और देन एक कैटेगरी है जो शदीद जख्मी है, क्योंकि जिस दिन पहले दिन ये वाकया हुआ और उसके बाद जो हमारे पास फिगर्स आए उसमें हर रोज इजाफा हो रहा है शहादतों में। सो मैं, अगर आप इजाजत देंगे तो मैं उन नामों से शुरू करता हूं। सबसे पहले मैं नुमान को कहूंगा जरा ये साथ साथ इसको, मुबीन मलिक, इनका ताल्लुक एबटाबाद से, इन्होंने जामे शहादत नोश किया। अब्दुल कादिर अगेन एबटाबाद से शहीद हुए। तारिक खान शांगला से शहीद हुए। मलक सदर अली मर्दान से इन्होंने भी जामे शहादत नोश किया। मोहम्मद अली चारसदा से ये भी शहीद। अनीस सत्ती कोटली सतिया, इन्होंने भी जामे शहादत नोश किया। मोहम्मद अलियास इस्लामाबाद से ये भी शहीद हुए। सरदार शफीक खान, इनके हवाले से मैं बाद में भी आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा इस लिस्ट के बाद। डेरा गाजी खान शहीद। अब्दुल रशीद किला सैफुल्ला शहीद। अहमद वली पशीन शहीद। इमरान अब्बासी, इनका वैसे तो इस्लामाबाद से ताल्लुक, मुकीम इस्लामाबाद में थे, बट ताल्लुक इनका खानपुर जिला हरीपुर से, शहीद। और एक और हमारा दोस्त शहीद जिनका नाम ताज वली, और इनका जनाजा आज रात जो है वो 8 बजे है। आज रात 8 बजे। इनका ताल्लुक चारसदा से है जी, इनका ताल्लुक चारसदा से। जो लोग शदीद जख्मी हुए और जख्मों की ताब ना ला सक रहे, वो डाटा हमारे पास आहिस्ता, ये हमने 12 नाम आपसे इसलिए शेयर किए हैं कि इनके जनाजे, इनकी वीडियोस, जो इनको गोलियां लगी वहां पे मौके पे डी चौक के इर्द गिर्द, वो सारी वीडियोस, वो सबूत इनके मौजूद हैं। फिल वक्त ये कवायफ हैं, मगर हम ये समझते हैं कि जो लोग मिसिंग हैं या जो लोग शदीद जख्मी हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे ये चीजें कंफर्म होंगी, हमें ये खदशा है कि ये तादाद बहुत ज्यादा है। मगर हम आपसे सिर्फ वो कवायफ शेयर कर रहे हैं जिसको हम कल आपके साथ उनके वो शेयर कर सकते हैं। मैं चाहूंगा कि अगर आप इसको चला दें, सिर्फ चंद चीजें हमने आपके लिए कंपाइल की हैं। ये आपका डेटा है या ये पुलिस ने दिया हुआ है? नहीं जी, ये हमारा अपना वेरीफाइड डेटा है, हमारा अपना डेटा कलेक्शन सेंटर है। जब तक हम उसको क्रॉस वेरीफाई नहीं करते, हम किसी से, मोहम्मद अली चारसदा, अहमद वली पशीन बलोचिस्तान, ये देखें कि इनके जनाजे जब इनके शहरों में पहुंचे तो किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के परचम जो है वो इनके कॉफिन्स और इनकी गाड़ियों पे आगे आ जाए जी। सरदार अली मर्दान, थैंक यू फॉर द करेक्शन। अहमद वली पशीन बलोचिस्तान। इमरान अब्बासी हरीपुर, ये जिनके बारे में मैंने कहा कि ही वाज रेजिडेंट इन इस्लामाबाद बट बेसिकली ही इज फ्रॉम खानपुर हरीपुर। अब्दुल कादिर एबटाबाद,
जी प्लीज। कोहाट, इलियास औरंगज़ई। ये मैं आपको थोड़ा सा ये जो वीडियो आखिर में दिखाई आपको थोड़ी सी एक्सप्लेन कर दूं। ये सरदार शफीक खान लुंड, डेरा गाजी खान, ये हमारे वो शहीद हैं कि जिनकी डेड बॉडी पिम्स में पड़ी रही। इनके लवाहिकीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपकी बिरादरी में से सहाफ़ी भाई, वो वहाँ पे हॉस्पिटल में जाके कवायफ डिमांड करते रहे, घर वाले मैयत मांगते रहे, मगर इन्हें इनकार किया जाता रहा। 2-3 दिन तक बाकायदा तौर पे रिफ्यूज कर दिया कि ये डेड बॉडी यहाँ है ही नहीं, उनको नहीं दिया गया। उनकी आहो बका आप में से बहुत से चैनल्स पे यूट्यूबर्स, हमारे दोस्त जो सहाफ़ी हैं, वो उठाते रहे कि ये डेड बॉडी, ये मैयत उनके हवाले की जाए, मगर ये ऐसी जालिम और जाबिर रिजीम है जिन्होंने इनकार किया। और अब पिंडी के हॉस्पिटल से ये कह के ये डेड बॉडी दी गई कि इसका एक्सीडेंट हुआ था और इनकी जो मौत है वो एक एक्सीडेंट में हुई। हमने इसीलिए ऑन साइट आपको ये वीडियो शेयर की है कि जिस वक्त इनको बुलेट लगी और किस तरीके से वो नौजवान इनको उठा रहे हैं मौके पे, तो आप ये देख लें कि ये हुकूमत किस तरीके से वो शहादतें और मैतों को छुपाने की ये रिजीम कोशिश कर रहा है। इस तरीके से नहीं हो सकता। जनाजे नहीं छुपते हैं, शहादतें नहीं छुपती हैं, और ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता, ये तो सिर्फ एक वीडियो है, हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, ये सारा डाटा आपके साथ हम शेयर करेंगे। और अपने ज़हन में रखिएगा कि बहुत से इंटरनेशनल मीडिया के आउटलेट्स हैं जो ऑलरेडी ये चीज़ें आपके हमारे से पहले रिपोर्ट कर चुके हैं। ज़्यादा उनको एक्सेस, आपके और मेरी एक्सेस पे तो इनको फिर तकलीफ हो जाती है ना, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, मगर ये इंटरनेशनल मीडिया के बहुत से लोग जो हैं वो इसको रिपोर्ट कर चुके हैं। बीबीसी की एक रिपोर्ट है, आप उसको देखें, गार्डियन की एक रिपोर्ट है, उसको देखें। मज़ाक़ खेज बात यह है कि ये हुकूमत का बयान, इस रिजीम का बयान ये है कि एक गोली नहीं चली है। वो बार बार हमसे नाम पूछते हैं, वो बार बार हमसे सबूत पूछते हैं। ये नाम भी मौजूद है, सबूत भी मौजूद है, और जितनी गोलियां आपने चलाई वो मेरे ख्याल में वो छुप नहीं सकती हैं, क्योंकि उनकी जो गूंज है उन गोलियों की, वो कई सालों तक इस फस्ताई दौर की याद इन लोगों को, इस कौम को दिलाती रहेगी। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, और मैं ये समझता हूँ कि वो भी इसी हवाले से है। आपके एक और आपकी बिरादरी में से सहाफ़ी शाकिर अब्बासी साहब, वो जो पॉली क्लिनिक अस्पताल में लाए गए गोलियां लगने वाले जख्मी और शहीदों की उन्होंने लिस्ट शेयर की। हुकूमत ने पॉली क्लिनिक के ऊपर प्रेशर डाल के बाद में उस लिस्ट को, उन्हें कहा जी ये वो लिस्ट ही नहीं है। हालांकि वो लिस्ट आपको पता है जिस तरीके से आप लोग बड़ी मुश्किल से वो हसूल करते हैं वो इन्फॉर्मेशन, तो उन्होंने बाद में, इस रिजीम ने उन पर प्रेशर डाला और उस लिस्ट को डिसोन करने की कोशिश की गई। उसी लिस्ट के अंदर से फिर 2 बंदों के जनाजे जो हैं वो हमने आपको यहाँ पे दिखाए हैं, और ये साबित करता है कि किस तरीके से इनकी अपनी इशू की हुई लिस्टें, जो शायद हो सकता है उस वक्त डॉक्टर्स ने अपना फर्ज समझते हुए जल्दी दे दी हो और बाद में रिजीम को समझ आई हो कि ये काम इस तरह नहीं था। शफीक के हवाले से मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि कितना बड़ा जाने देंगे। तमाम वो घर जो पंजाब में तोड़े गए हैं, सबको अर्ज किया जा रहा है पार्टी की तरफ से कि उसके खिलाफ अदालतों में जाएंगे। जो पहले 1 साल से बर्दाश्त कर रहे हैं, नहीं अब नहीं होगा, अदालतों में जाएंगे। और जो डीपीओज, चाहे कोई पंजाब का आईजी है, चाहे कोई इस्लामाबाद का आईजी है, ये सारी एफआईआर जो हैं, ये हम इस पर डिमांड करते हैं कि ये फौरी से पहले दी जाए। हम जिम्मेदार समझते हैं शहबाज शरीफ को, हम जिम्मेदार समझते हैं इंटीरियर मिनिस्टर को, और बिल्कुल ये जो रोज आके टीवी पे बैठ के हमें धमकियां देते हैं सारी पाकिस्तानी अवाम को और इमरान खान के चाहने वालों को, वो जो एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, हम उसको भी जिम्मेदार समझते हैं। ये तमाम लोग जो हैं, चाहे प्राइम मिनिस्टर है, चाहे इंटीरियर मिनिस्टर है, चाहे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, ये सारी जो ये रिजीम है, ये सारी जो हुकूमत है, ये हमारे इन बच्चों के, इन शहीदों के कातिल हैं।
یہ جو ہے یہ آرڈر دینے والے ہیں، یہ پہلے دھمکیاں دیتے ہیں، پہلے دھمکیاں دی. آپ نے دیکھا کہ انٹیریئر منسٹر نے کہا کہ 5 منٹ تک فائرنگ کریں گے تو ان میں سے کوئی کھڑا نہیں رہے گا، سارے بھاگ جائیں گے. اور اس کے بعد 726 نمبر والا واقعہ ہو گیا، پھر آ کے گفتگو کی انٹیریئر منسٹر نے، اور پھر یہ والا واقعہ ہو گیا. تو یہ زمین پہ خدا بننے کی جو آپ کی خواہش ہے یہ قوم پوری نہیں ہونے دے گی. یہ جو اندھیرا دور ہے یہ ختم ہو جائے گا. آپ لوگوں کو یہ جو کام آپ نے کیا ہے آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، عدالتوں میں جواب دینا پڑے گا. آپ کو آئین کے مطابق آپ کو اس ملک کی قانون کے سامنے جواب دہی کرنی پڑے گی. یہ جو قتل ہیں، یہ جو شہادتیں ہیں، اس میں آپ بالکل بچ کے نہیں جا سکیں گے. آپ یہ سمجھتے ہیں، دیکھیں جب کوئی طاقتور ہوتا نا، اور خصوصاً اس قسم کی طاقت ہو کہ جب آپ کے پاس یہ اختیار ہو کہ آپ اجازت دیں گولی کی اور گولیاں چل جائیں اور لوگوں کے بچے مر جائیں، تو پھر پتہ نہیں ایک عجیب و غریب قسم کی شاید فرعونیت جو ہے وہ لوگوں میں آ جاتی ہے. اور وہ فرعونیت جو ہے وہ پھر شاید اس وقت تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے طاقتور کوئی نہیں ہے، مگر اللہ کی ذات جو ہے وہ ہے. ہم اس پہ چاہے جوڈیشل انکوائریز ہیں، چاہے کورٹ کی انکوائریز ہیں، ایف آئی آرز ہیں، وی اسٹرانگلی ڈیمانڈ کہ یہ حکومت یہ ایسی حرکت نہ کرے. ہم عدلیہ سے بھی کہیں گے کہ سارے آپ کے بچے تھے، یہ پاکستانی تھے اور صرف پرامن احتجاج کر رہے تھے، ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. جب آپ کے چیف منسٹر پہ اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی ہے تو ہم چاہیں گے کہ ان چوکوں کی CCTV فوٹیج جو ہے، جو میں کہہ رہا ہوں کہ ایسے گاڑیاں لگیں اور ایسے گولیاں لگیں، سیف سٹی ہے نا، اربوں روپے لگے ہیں سیف سٹی کے اندر. تو ٹھیک ہے، آپ عمران خان صاحب کی کورٹ والی فوٹیج تو نہیں مل رہی ہے، 9 مئی والی فوٹیج بھی نہیں ملتی ہے، اس کے بھی ٹکڑے آپ نکال کے وہ کر دیتے ہیں. یہ تو چوکوں میں سے وہ گیا نا، کہیں اڑ کے تو نہیں گیا. تو وہ جو آپ نے اس کو اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کی ہے وہ CCTV فوٹیج بھی ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے، غائب ہو گئی ہے، تو بس دین آئی ریسٹ مائی کیس. پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو وہ ہمارا پہلا نیریٹو ہے، جس طرح یہ ہمیشہ کرتے ہیں چھپانے کی کوشش، یہ اسی طرح کر رہے ہیں. تو وہ اسٹرانگلی ڈیمانڈ کہ ان کی ایف آئی آر جو ہیں وہ پرائم منسٹر پہ، انٹیریئر منسٹر پہ، یہ جو ہمارے اطلاع کے منسٹر ہیں اس پہ دی جائے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر جو ہے وہ لوگوں میں بے چینی پھیلے گی اور یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور ہم عدلیہ کو دوبارہ، میں نے پہلے بھی کہا اسی پریس کانفرنس میں، میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سامنے آئیں اور یہ جو قاتل ہیں جنہوں نے قتال کیا ہے ان کو ان کے منطقی انجام تک پہنچائیں. اس طریقے سے یہ کام نہیں چلے گا، اس طریقے سے یہ ملک نہیں چلے گا. میں عمر ایوب صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ کائنڈلی اس پہ بات کریں. وہ کوشچن آنسرز میں دے دیں گے. Question answer. کوشچن آنسرز میں دے دیں گے. سینٹر میں آپ ادھر ہاں آپ آتے پلیز آئیں. وہ گرفتار 12 جو ہمارے شہید ہیں ان کے بعد 12. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان کے غیور خواتین و حضرات السلام علیکم. اس وقت ہم لوگ پشاور میں ہیں. سب سے پہلے تو یہاں پہ میرے بھائی شیخ وقاص صاحب نے آپ کو ڈیٹیلز دی ہیں ہمارے شہداء کی. میں اپنے پاکستان تحریک انصاف کے ان غیور لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کال پہ ڈی چوک تک پہنچے. انہوں نے تکلیفیں اٹھائیں. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے پاکستان تحریک انصاف کے ان ساتھیوں کا جنہوں نے جام شہادت نوش کیا اور وہ ایک کاز کے لیے انہوں نے اپنی زندگیاں دیں. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان ساتھیوں کا پاکستان تحریک انصاف کے جو زخمی ہوئے. میں سلام پیش کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے ونگز کا، تمام ونگز جس میں خواتین ورکرز، آپ کے ڈاکٹرز، آپ کے لائرز، آپ کے ISF، آپ کی ILF، آپ کے یوتھ ونگ، جتنی ہماری ونگز ہیں ان سب کو، ہمارے پارلیمنٹیرینز کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور عوام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں. خواتین و حضرات جو ہمارے شہداء ہیں ان کے لیے، ان کے خاندان کے لیے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور صاحب نے پیکج کا اعلان مانسیرا میں کر دیا ہے. جو زخمی ہیں ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ان کو صحت یابی
جلد سے جلد عطا کریں. ان کے لیے بھی پیکج کا اعلان ہو گیا اور انشاءاللہ یقینی منایا جا رہا ہے. میں یہاں پہ واضح طور پہ بتاتا چلوں کہ جو رول میرے بھائی جناب وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور صاحب کا رہا ہے، جس بہادری کے ساتھ، جس طریقے سے سیاسی بصیرت کے ساتھ انہوں نے لیڈ کیا اپنے قافلوں کو. 25 تاریخ کی صبح 8 بجے میں ہزارہ موٹر وے پہ کھڑا تھا. ہم لوگ ہزارے قافلے کو لا رہے تھے اور ہمارا سامنا تقریباً 1400 پنجاب پولیس کے ساتھ تھا اور وہ وہاں پہ شدید شیلنگ کر رہے تھے. دوسری طرف سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے غازی بروتھا کو کھولا اور جس وقت وہ برہان آئے وہ پھر پیچھے سے آ کے انہوں نے پش کیا پولیس کو. یہاں سے ہم نے کیا اور وہ بلاکیڈ ہم نے کھولا اور ان کے ساتھ پھر ان کی گاڑی میں بیٹھا اور ہم لوگ آگے تک اکٹھے رہے. دن رات ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ ورکرز کے لیے، باقی لوگوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام سے لے کے ہر ایک چیز تک وہ شخص ان 4 دنوں میں میرا خیال ہے شاید ہی 1 گھنٹہ بھی نہ سو سکا ہو. ہم لوگ ساتھ ایک ہی گاڑی میں تھے. میں اس کی بہادری کو، اس کی عظمت کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں اور آن ریکارڈ ڈالنا چاہتا ہوں. میں بشرا بی بی صاحبہ کی بہادری کو سلام پیش کرتا ہوں. ان کی جان کو خطرہ تھا اور وہ میں ڈیٹیلز میں جاؤں گا. جس طرح گولیاں چلیں وہ وہیں پہ رہیں. انہوں نے کسی قسم کا تشویش کا اظہار نہیں کیا. جس وقت ان کی گاڑیوں کو بائیں سائڈ سے، دائیں سائڈ سے، آگے سے، پیچھے سے ٹکرا کے ڈسیبل کیا جا رہا تھا، گولیاں برسائی جا رہی تھی، ان کو کوئی تشویش نہیں ہوئی. جس وقت رینجرز کا خطرہ تھا ہمیں ہری پور میں اور کے پی کے میں، ان کو کوئی تشویش نہیں تھی. ہم لوگ سارے ایک گاڑی میں تھے. میں یہاں پہ واضح کر دوں خواتین و حضرات کہ بحیثیت سیاسی ورکر الحمدللہ 25 مئی 2022 کو بھی میرے عظیم قائد جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کا حکم تھا کہ روڈ کھلنے چاہیے اور پتھر گڑھ میں ہم نے وہ کھولا جو رکاوٹیں تھیں اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا پولیس تشدد کا نشانہ بنا. 46 سے زیادہ لاٹیاں کھائیں اور ہم نے اپنا مشن کمپلیٹ کیا. اس بار بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کا حکم تھا اور میرے وزیر اعلیٰ اور صوبائی صدر علی امین خان صاحب کا حکم تھا. الحمدللہ ہم لوگ فرنٹ لائن پہ کھڑے رہے اور بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن مجھے ٹارگٹ کیا گیا. یہاں پہ جو آپ نشان دیکھ رہے ہیں یہ شیل، ٹیئر گیس شیل ڈائریکٹلی 25 گز کے فاصلے سے ڈائریکٹ فائر مجھ پہ ہوا. ایک میری چھاتی پہ لگا اور دوسرا شیل یہاں پہ لگا. جب آپ کسی کو اس کے سر پہ یا گردن پہ یا چھاتی پہ ٹارگٹ کرتے ہیں خواتین و حضرات، وہ قاتلانہ حملہ ہوتا ہے. اور جو ساتھی یہاں پہ آپ کے میڈیا کے خواتین و حضرات آپ یہاں پہ موجود ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ٹیئر گیس شیل کا وزن کتنا ہوتا ہے اور وہ کتنی سپیڈ کے ساتھ آ کے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر زندگی دی، 25 مئی کے بعد بھی دی، ابھی بھی دی. ہماری جان بھی حاضر ہے اپنے ملک کے لیے، اپنے لیڈر کے لیے اور اپنی پارٹی کے لیے. میں اس قاتلانہ حملے میں شہباز شریف کو ذمہ دار ٹھہراتا ہوں، مریم نواز کو میں ذمہ دار ٹھہراتا ہوں، آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کو میں ذمہ دار ٹھہراتا ہوں اور ڈی پی او اٹک غیاث گل غالباً اس کا نام ہے، اس کو میں ذمہ دار ٹھہراتا ہوں. کیونکہ میں دیکھ رہا تھا کہ ڈائریکٹلی آ کے کوئی نشانہ تان کے کسی کو مارتا ہے تو وہ ایک قاتلانہ حملہ یا اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوتا ہے. اور یہ لوگ مجھے اپنے راستے سے ہٹانے کی کوشش کر رہے تھے کیونکہ میں ان کے ہر ایک چیز کو ایکسپوز کرتا ہوں بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی میں، اور بغیر کسی اس کے ہچکچاہٹ کے ہم لوگ جو بات دل پہ ہوتی ہے، جو سچ ہوتی ہے، اس کی ترجمانی کرتے ہیں کیونکہ میرے لیڈر وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہمیں یہی سکھایا ہے.
خواتین و حضرات، یہاں پہ قوم کی یادداشت کے لیے میں ایک بات کہوں گا، پر اس سے پہلے مجھے معلوم ہے کہ میرے میڈیا کے خواتین و حضرات جو اس پریس کانفرنس کو کور کر رہے ہیں، اور اس سے پہلے بھی جب میں کرتا ہوں اور پشاور ہائی کورٹ کے احاطے میں بھی آج میں نے کی تھی، آپ لوگ غیور اور بہادر صحافی ہیں. بدقسمتی کے ساتھ کوئی برا لگے کسی کو، برا نہ منائیے گا. آپ چینلز کی ملازمین ہیں، پر آپ کے جو مالکان ہیں نہ وہ بہادر ہیں نہ وہ دلیر ہیں. وہ میڈیا کو ایز اے بزنس ٹریٹ کر رہے ہیں اور وہ سچ کی آواز کو دباتے ہیں، کیونکہ ان کو ایک کال کہیں سے آتی ہے تو ان کی کام پہ ٹانگنی لگ جاتی ہیں. اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس کے بعد بھی ابھی جو میں باتیں کروں گا ان کی کامپیں ٹانگ رہی ہوں گی، اور وہ اس وقت آپ کا یہ آن ایئر یا لائیو جا رہا ہے یا ریکارڈنگز اس کو سپریس کریں گے. امید ہے کہ آپ اس کو بعد میں کیری کریں گے، کیونکہ سچ کبھی چھپنا نہیں چاہیے. کبھی ہم ہیں، کبھی میڈیا ہے، کبھی کچھ اور ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ٹائم پہ جس وقت نظام مصطفیٰ کی موومنٹ شروع ہوئی، اس وقت سیکیورٹی ایجنسیز اور باقیوں کو آرڈر ہوا کہ آپ مظاہرین پہ فائرنگ کریں. لاہور میں اور باقی شہروں میں بریگیڈ کمانڈرز نے استعفیٰ اپنا ٹینڈر کیا. انہوں نے کہا ہم لوگ اپنے نہتے شہریوں پہ فائرنگ نہیں کریں گے. یہاں پہ میجر سجاد صاحب بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی ملٹری اکیڈمی میں یہ اوتھ لیا ہوگا، حلف. آئین کا آرٹیکل 244 ہے، اس کے تیسرے شیڈیول میں خواتین و حضرات جو حلف ہوتا ہے، یہ کوئی سینسر کرنے والی ابھی بات نہیں، گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ ہر ایک ایئر فورس، آرمی اور نیوی کا افسر یہ اوتھ اس کو لینا پڑتا ہے پریڈ گراؤنڈ میں جس وقت وہ کمیشن ہوتا ہے. I do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan and uphold the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, which embodies the will of the people, that I will not engage myself in any political activities whatsoever, and I will honestly and faithfully serve Pakistan in the Pakistan Army or Navy or Air Force as required by and under the law. خواتین و حضرات، یہاں پہ جو بات امپورٹنٹ ہے وہ ول آف دا پیپل ہے. ول آف دا پیپل جو ہے وہ آپ کے 8 فروری 2024 کے الیکشن میں سپریس ہوئی ہے. وہ ریگنگ کے ذریعے اور اس سے ریگنگ سے زیادہ جس وقت ریزلٹس ڈکلیئر ہو رہے تھے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ملی بھگت سے آپ کے ٹیمپرڈ فارم 47 شائع ہوئے اور ایک 17 پارٹی کی سیٹوں والی پارٹی کو حکومت پیپلز پارٹی کے ساتھ الحاق کر کے ایک جگاڑ سی حکومت بنائی گئی ہے جو انلیگل ہے. میں یہاں پہ یہ بات کروں گا کہ پاکستان کے مسلح افواج کے افسران اور جوان اور سیکیورٹی ایجنسیز کے، ان کو ہم لوگ سلام پیش کرتے ہیں. وہ ہماری خاطر بارڈرز پہ ہوتے ہیں اور جان کی بازی لگاتے ہیں. پر یہاں پہ میں ان سے ضرور سوال کروں گا، ضرور سوال یہ کروں گا کہ جس وقت نہتے لوگوں کے اوپر سیکیورٹی ایجنسیز کو آرڈرز آتے ہیں کہ وہ فائر کریں، ان کو سوچنا ضرور چاہیے. خواتین و حضرات، آپ کے پاس فوٹیجز آئیں، آپ نے دیکھی. وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور صاحب اور بشرا بی بی کے ساتھ میں ڈی چوک میں موجود تھا. فائرنگ سے 1 منٹ قبل تک میں گاڑی سے باہر ڈی چوک کے اندر مختلف مقامات میں پیدل پھر رہا تھا. جیسی گاڑی میں بیٹھا اس کے 60 سیکنڈ 1 منٹ کے بعد شدید فائرنگ شروع ہوئی اور شدید ٹیئر گیس شیلنگ شروع ہوئی. دنیا کا کوئی بھی اسپیشل فورسز کا شخص ہو یا انفنٹری کا ہو یا آرٹلری کا ہو یا جو کوئی بھی ہو، وہ مشین گن کی فائرنگ کے سامنے کھڑا نہیں ہوتا. میں آپ کو وہ ویپنز کی ساخت بھی ابھی بتا دیتا ہوں.
اور سنائپر جو استعمال ہوتے ہیں ان بندوقوں کی بھی ساخت بتا دیتا ہوں. خواتین و حضرات، جو فائرنگ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز پہ ڈی چوک پہ ہوئی وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے وہ ویپنز تھے جو کہ کولیشن سپورٹ فنڈ کے تحت امریکن عوام کی ٹیکس پیئرز پیسے کے ساتھ خریدے گئے. امریکن گورنمنٹ نے پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کو عطیے میں دیے تھے. گفٹ فرام دا پیپل آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. یہ لائٹ مشین گن جو استعمال ہوئی تھی اس کا نام ہے M60 اور یہ تقریباً 750 راؤنڈ پر منٹ فائر کرتی ہے. اس کا کیلیبر 308 یا 7.62 ٹائمز 51 ہے. اس کی مزل ویلوسٹی تقریباً 741 میٹر پر سیکنڈ ہے. یہ بھی آپ ذہن میں ایک چیز یاد رکھیے گا. کئی لوگ پوچھتے نا کہ یہ کیوں نہیں کھڑی ہوئی لیڈرشپ. جس فاصلے سے اس مشین گن نے فائرنگ لائٹ مشین گن نے فائرنگ شروع کی وہ فاصلہ 150 میٹر کا بھی نہیں تھا. 750 راؤنڈ پر منٹ جس وقت فائر ہو رہے ہوتے ہیں اور وہ بھی آپ کا 150 میٹر سے اور گولی کی سپیڈ آپ کی تقریباً 741 میٹر پر سیکنڈ ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک سیکنڈ میں 2 گولیاں آ رہی ہیں. کون سا شخص خاتون یا مرد اس چیز کو سہ سکتا ہے وہاں پہ؟ ایک پوائنٹ، اس مشین گن پہ نائٹ ویژن سائٹس لگی ہوئی تھیں. یہ ویپنز دیے گئے تھے دہشت گردی کے خلاف آپریشنز کے لیے، نہ کہ نہتے معصوم پارٹی ورکرز جو کہ ایک پیسفل احتجاج کر رہے تھے ڈی چوک پہ ان پہ استعمال کیا جائے. اس کے ساتھ ایک دوسرا سنائپر رائفل، اس کا نام جناب والا ریمنگٹن 700، اس کا کیلیبر 0.308 یا 7.62 × 51 راؤنڈ اس کو کہتے ہیں. اس کی بھی سپیڈ یہی ہوتی ہے 741 میل فی سیکنڈ میٹر پر سیکنڈ. اور اس کے ذریعے بھی وہ نائٹ ویژن سائٹس کے ساتھ اس کو استعمال کیا گیا. سنائپر راؤنڈ کے ذریعے اموات ہوئیں، لوگوں کو لگیں. دو چیزیں امپورٹنٹ ہیں کہ وہ ویپنز جو کہ دہشت گردی کی جنگ میں استعمال ہونے تھے وہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے بدقسمتی کے ساتھ اپنے نہتے شہریوں پہ استعمال کیا، اور وہ بھی ڈی چوک میں، اسلام آباد کے دل میں. یہاں پہ میں یہ بھی آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ ہمارا ایک پاکستان تحریک انصاف کا ساتھی، دلیر ساتھی، کنٹینر کے اوپر نماز ادا کر رہا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، اور اس کو ایک سیکیورٹی فورس کا اہلکار آ کے دھکا مار کے تقریباً 30-35 فٹ سے اوپر سے اس کو دھکا مار کے نیچے گراتا ہے. وہ آپ ساتھیوں نے دیکھی ہوگی فوٹیج. اس کی میں شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. یہ سین شاید غازہ میں یا آپ کے ویسٹ بینک میں یا مقبوضہ کشمیر میں یا ہلاکو خان یا چنگیز خان کی فوجیں کر سکتی تھیں، پر یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ جس شخص نے، جس سیکیورٹی اہلکار نے یہ کام کیا، اس کے افسر کو، اس کے کمانڈنگ افسر کو، جس بھی ایجنسی اس کا ہو، ان کو کورٹ مارشل کرنا چاہیے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ایک شخص نماز پڑھ رہا ہو، اپنے رب کے سامنے سجدہ کر رہا ہو، اس کو آپ اٹھا کے نیچے پھینکے. ناقابل برداشت اور شدید الفاظ میں ہم لوگ مذمت کرتے ہیں. فل کورٹ مارشل انکوائری ہونی چاہیے اور ان افسران کو اپنی نوکریوں سے برخاست کرنا چاہیے، ٹرمینیٹ کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ خواتین و حضرات، یہاں پہ میں ڈیمانڈ کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان جناب یحییٰ افریدی صاحب سے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنائے اور اس پہ یہ انویسٹیگیٹ کریں کہ نہتے شہریوں پہ جو فائرنگ ہوئی وہ کن وجوہات کی وجہ سے ہوئی، وہ کیوں ہوئی، کس نے وہ اتھارٹی دی کہ اتنی زیادہ اموات ہوں. اور اس کو سپریس کرنے کے لیے، جس طرح میرے بھائی شیخ وقاص اکرم صاحب MNA صاحب نے کہا
کہ پھر ہسپتالوں میں پریشر ڈالا گیا کہ آپ ڈیتھ سرٹیفکیٹ میں فائرنگ نہ لکھیں. ان سے ایفیڈیوٹ ان کے لواحقین سے لیے جا رہے ہیں کہ یہ ایکسیڈنٹ میں فوت ہوا ہے. اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے اور وہ راؤنڈ جو ان کے جسم میں ان کو چیک کرنا چاہیے کہ کون سے ویپن سے آئے تھے. 1 منٹ میں پتہ لگ جاتا ہے. یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں مختلف جگہوں پہ شدید انٹیلیجنس فیلئرز ہو چکے ہیں. تقریباً پچھلے 20-22 دنوں میں 200 سے زیادہ اموات مختلف جگہوں پہ ہو چکی ہیں. وجہ کہ آپ کے ایجنسیز کے لوگ پاکستان تحریک انصاف اور صحافی برادری کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ویگو ڈالے ہمارے پیچھے یا صحافی برادری کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, نہ کہ دہشت گردوں کے پیچھے. جب آپ ڈیویٹ کرتے ہیں اپنی کور رسپانسبلٹی سے تو پھر ریزلٹ فیلئر ہی ہوتا ہے, اور یہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. خواتین و حضرات, میں یہاں پہ یہ بھی اپنی غیور آرمڈ فورسز سے کہوں گا. ایوب صاحب نے بڑی تفصیل سے ساری بات بتا دی ہے. اکثر ہمارے یہاں پر جتنی بھی صحافی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں یہ میکسیمم کا تعلق ادھر پشتونخوا صوبے سے ہے, اور ہماری نوجوان نسل اکثر پوچھا کرتی ہے کہ بابڑا میں کیا ہوا تھا. تو یہ جتنی بھی ریزمبلنس ہو رہی ہے جو ہمارے ساتھ ہوا ہے 24, 25, 26 کو, یہ اسی انسیڈنٹ جو تاریخ کا ایک سیاہ باب لکھا جا چکا ہے. جس طرح عام سیاسی ورکرز پہ ایک دہشت اور جبر اور بربریت کے ساتھ گولیاں برسائی گئی تھی, ایگزیکٹلی یہ وہی ریپیٹیشن ہوا ہے 76 سال کے بعد. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی وساطت سے میں یہاں پر ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ ہمارے قائد کی اہلیہ محترمہ چونکہ ہمارے ساتھ اسی احتجاج میں شامل تھی, اور جب یہ آپریشن شروع ہوا اور جس طریقے سے جس جبر کے ساتھ اور جس وحشت کے ساتھ گولیاں برسانا شروع ہو گئی, اور پھر اہلیہ جو ہماری قائد کی ہے اس محترمہ کو وزیر اعلیٰ سردار علی امین خان گنڈپور نے اپنی جان پر کھیل کر جس جواں مردی کے ساتھ جس حکمت کے ساتھ ان کو بچایا. اگر خدا نہ خواستہ کچھ بھی ہو جاتا تو کم از کم یہ ہمارے ہر پشتون کے ضمیر پر ایک بوجھ بنا ہوتا کہ کاش کہ یہ نہ ہوتا. تو جس طریقے سے اور جس حکمت کے ساتھ اور جس دلیری کے ساتھ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے خان صاحب کی اہلیہ کو ریسکیو کیا وہاں سے, اور پھر جو ہے نا ان کو جس طریقے سے جس طرح عمر ایوب صاحب نے ساری تفصیل بتا دی ان کو فالو کیا گیا, اور پھر جو ہے نا ان کو بچا کے کسی طریقے سے پشتونخوا صوبے میں وہ انٹر ہوئے ہیں. اور پھر باوجود اس کے کہ ان کا کوئی وہ ڈومین ہی نہیں بنتا تھا, اور رینجر انہوں نے ایبٹ آباد تک ہری پور تک ان کو ادھر بھی فالو کیا. بہرحال ساری تفصیلات آپ کو بتا دیے, لیکن یہ بات آپ کی وساطت سے لازمی بتاؤں کہ ہر پشتون کو اپنے ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب پہ فخر ہے کہ انہوں نے اتنا ریسکیو کیا اور اتنا زبردست دلیری کے ساتھ جو ہے نا خان صاحب کے اہلیہ محترمہ کو بچا کے ادھر لے آئے. ادروائز ہمارے لیے بہت بڑا جو ہے نا ایک ایسا بوجھ بنا ہوتا کہ جس کو ہر پشتون لے کے جا رہا ہوتا. میں آخری ایک بات کروں گا. اس وقت بھی میرے 4 سٹاف ممبرز اور 2 گاڑیاں انفورسڈ, 4 سٹاف ممبرز انفورسڈ ڈسپیئرڈ پرسنز ہیں 3 دنوں سے. اور شکریہ. بس اب ہاؤس از اوپن اف somebody wants to ask وہ کے تفصیل. وہ جو شہادت اور وہ بتائیں زخمی ہیں, ان کا فگر بتا دیں کہ ٹوٹل کتنی آپ لوگوں کی شہادتیں اور زخمی کتنے ہیں. 12 شہادتوں کا میں نے ابھی ساروں کا نام آپ کو لے کے بتایا ہے. ہمارے جو زخمی ہیں, ہمارے جو آئی ڈی ایف کے لوگ ہیں, وہ ایک ایگزیکٹ فگر پہ ابھی نہیں پہنچ رہے, اس لیے کہ بہت سے لوگ اٹک کے ہاسپٹلز میں ہیں, بہت سے لوگ پنڈی, دین ڈیرہ اسماعیل خان, پھر کچھ لوگ وہیں اسلام آباد, سوری آپ کا, میں تو ان بہت سے ہاسپٹلز میں ہیں. مگر ابھی تک جو انہوں نے ہمیں بات بتائی آئی ڈی ایف والوں نے, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو ہماری انجریز ہیں وہ سینکڑوں میں نہیں ہیں, انجریز جو ہے وہ ہزاروں میں ہے. اٹ مسٹ ہیو کراسڈ, جو ان کا اندازہ ہے. ویسے تو ہم جب تک پرفیکٹ فگر نہیں آ جائے گا تب تک ہم آپ کو اس لیے نہیں دیں گے کہ وہ نامناسب بات ہے, مگر ان کا اندازہ اس وقت یہ ہے کہ 3,500-4 ہزار آدمی مختلف قسم کے جو انجریز میں ہیں اس میں ہے, اور جس میں سیریس وونڈز ہیں, وہ جس میں بلٹ وونڈز بھی ہیں. بہت سے لوگ ہیں جن کو بلٹ انجریز ہوئی ہیں, وونڈز ہیں, بٹ دے ہیو سروائیوڈ. تو وہ بھی کوئی
जो है उनकी तादाद भी सैकड़ों में है। वो पहले सवाल ये है कि सोशल मीडिया पर भी तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से क्रिटिसिज्म की जा रही है, वीडियो सामने आ रही है कि वो चले गए हैं मौके से। मीडिया पर भी इस तरह की कुछ खबरें भी गर्दिश कर रही है कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर के माबेन तरफ कलामी हुई है। इस सारी सूरत हाल को थोड़ा सा आप क्लियर कर दी कि कैसी है? मेरा ख्याल है जी कोई तल्ख कलामी अल्हम्दुलिल्लाह कहीं पे नहीं हुई। मैं जिस तरह कह रहा हूँ कि तकरीबन 4-5 दिन में दिन रात एक एक सेकंड एक एक पल साथ ही था, कोई ऐसी बात है ही नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। बेगम बुशरा बीबी साहिबा हमारी बहन है, हमारी भाभी हैं, हमारी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की इज़्ज़त हैं, ज़ौजा हैं, और उनका इज़्ज़त एहतराम करना हम पे लाजिम है, नंबर 1। नंबर 2 बात आपने बात की है क्रिटिसिज्म के बारे में, मैं फिर रिपीट करता हूँ, मैं खुद वहाँ पे मौजूद था, खुद शेल खाएँ, यहाँ पे आप निशान देख सकते हैं, इधर भी खाएँ, छाती भी खाएँ, लाठियाँ खाई हैं, और हम लोग अली अमीन खान गंडापुर साहब पे असैसिनेशन अटेम्प्ट्स मुख्तलिफ जगहों पे, आप गोली चलाते हैं किसी पे, गाड़ी मारते हैं, सारा कुछ करते हैं, इससे ज्यादा और क्या है? देखिए इनको बताएं कि you were one of the last हम लोग आखिरी गाड़ियां वहां पे जो ये कहानी है सारी, हम लोग आखिरी गाड़ी थी, आखिरी लोग थे वहां से निकले, जगह डिजर्टेड थी, आखिरी लोग थे हम लोग उधर से निकलने। कोई नहीं कह सकता कि पहले गए, they ensured they were the last people to leave। लेकिन बता रहे हैं कि 12 बजे गए थे, जी9 सिग्नल के पास थे आप लोग के, अपनी पार्टी के जो रहनुमा है शौकत सब्ज़ी, वो बता रहे हैं कि आप लोग 12 बजे गए हुए, वो शादी में नहीं मान रही थी, संजानी में उसको हमने उनको डिनाई कर दिया ना, उनको शायद उस इंफॉर्मेशन की एक्सेस ना हो, ऐसी कोई बात नहीं। मैं खुद वहां पे मौजूद था जी, वो क्लियर हो गया जी, वो मैंने बता दिया। किसने? मेरे ख्याल में हाँ, मैं आपको बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि सलमान अकरम राजा साहब खुद आपको इसके ऊपर ज़्यादा बेहतर बात बता सकेंगे। वो पार्टी ने एक्सेप्ट नहीं किया, और उन्होंने कल पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग में भी शमूलियत की और पूरे शदोमत के साथ की। आज वो जो हमारे कोटली सतिया के शहीद हैं, सती साहब जो शहीद हो गए, वो उनकी फातिहा के लिए भी वहाँ उनके गाँव पर उनकी रिहाइश गाह पे मौजूद थे। सो ही इज़ वर्किंग एज अ सेक्रेटरी जनरल। नंबर 1, जो आपने कहा कि पंजाब के लोगों के लिए क्या मसाइल थे जिसकी वजह से वो उस तादाद में नहीं निकल सके, वी कांट से कि वो निकले नहीं है, वो उस तादाद में नहीं निकल सके जिसकी मुझे भी तवक्को थी, जिससे शायद खान साहब को और हम सबको, आपको भी तवक्को थी ऑब्वियसली। उसकी वजह मेरे अजीज ये है कि तारीख का बदतरीन क्रैकडाउन था, बदतरीन। मैंने आपको कहा कि 24 से पहले जो हज़ारों की तादाद, 5,500 मैंने मेंशन किया, गार्डियन ने 4,000 का कहा, मैं 5,500 का कह रहा हूँ। ये वो तादाद है जो 24 से पहले पकड़ी गई। एक एक गांव, एक एक मौजा, एक एक बंडा आप कह लें अपनी ज़बान में, एक एक कॉलोनी, इवन DHA लाहौर आप देख लें, एग्जिट एंट्री पॉइंट्स के ऊपर जहां लोगों ने कंटेनर्स कभी सोचे भी नहीं होंगे, वहां लगाए गए। छोटे शहरों में ट्रॉलर से बंद किया गया, तमाम MNAs MPAs के घरों को रैंसैक किया गया, तबाह किया गया तमाम। मैं अब कोई ये नहीं कह रहा कि उसका उसका और उसका, मैं कह रहा हूँ सबका। आपका अपना, मेरा अपना मैंने इसलिए नहीं बताया कि लोग कहेंगे अपना रोना धोना लेके बैठ गया। मेरे घर में पिछले 2 साल में दर्जनों रेड्स हुए हैं, बट दिस रेड वाज ऑन टॉप, कोई चीज नहीं छोड़ी उन्होंने। वो वीडियो शायद अब मैं निकाल दूं, मगर उस वक्त मैंने कहा ऐसे लोगों को क्यों हम अपना रोना। बिला इम्तियाज लोगों के चेयरमैन यूनियन काउंसिल्स को उठाया, हमारे काउंसिलर्स को उठाया। मेरे भाई, अगर किसी आदमी पे ये शक था ना कि ये 4 आदमियों को किसी रिक्शे में बिठा के भी ले जा सकता है, तो उन्होंने उसको भी नहीं छोड़ा है, मारा पीटा, और इस दफा अंदर नहीं लेके जा रहे थे। दे वर ब्रिंगिंग पीपल, दे वर टॉर्चरिंग पीपल, मार रहे थे, कुट रहे थे। सारी की सारी ट्रांसपोर्ट बंद की गई। तो मेन चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बसें आपने नोट किया होगा, पंजाब के जो काफिले आए जिनकी तादाद बड़ी कम थी, लेट मी बी वेरी क्लियर टू यू, उनमें आपको कोई बस नजर नहीं आई होगी, उनमें आपको कोई ये हाईएस्ट नहीं नजर आई होगी, कोई कोस्टर नजर नहीं आई होगी, कुछ नहीं था। गाड़ियां इंपाउंड कर ली गई, गाड़ियां पुलिस लाइंस में ले गए, बल्कि कई ट्रांसपोर्टरों की गाड़ियां पकड़ के पुलिस वाले भर के इस्लामाबाद आ गए खुद जबरदस्ती। आपने ये जिनमें आए हुए सारी सरकार की गाड़ियां नहीं थी। उसके बाद छोटी वैन्स पे आ गए, छोटी वैन्स वाले रूट कैंसिल कर दिए गए, टर्मिनल उनके कैंसिल कर दिए। फिर हमारे पास आखिरी ऑप्शन क्या थी, ये जो छोटे शहरों में, हमारे पंजाब में टैक्सी स्टैंड्स होते हैं जहां पे प्राइवेट गाड़ियां जो है वो, वहां पे पंजाब की स्पेशल ब्रांच के लोगों ने जाके कहा गाड़ी दोगे तो गाड़ियों को आग लगा देंगे, गाड़ियों को आग लगा देंगे। लोगों ने 200 कारें, देखे ना, ये 4 आदमी आपको 50,000 में पड़े ट्रांसपोर्ट करना,
इस्लामाबाद या पूरी बस में आपको वही बंदे 70 आदमी 2 लाख में पड़े। तो वो जो लोगों ने 150, 200 गाड़ी बुक भी की, कोशिश भी की कि चलो ये तादाद थोड़ी सी हमको काफिले लेके तो पहुंचे, रात को या सुबह पता लगा कि वो वापस दे गए आपको कि जी ये आप लें। बड़ी मुश्किल से मेरे जो काफिला था जिसकी क़यादत मेरे भाई कर रहे थे, वो काफिला 4.5 घंटे का सफर है इस्लामाबाद तक, जो एक नॉर्मल रूट से मैं आता हूँ, वो 2 दिन में पहुंचा। 24 को उधर से निकले 6 बजे, शाहपुर, जौहराबाद, खुसाब, मियाँ वाली, रात मियाँ वाली गुजारी, अगले दिन निकले सुबह, जब तक दाऊद खेल और मियाँ खेल वाला वो क्लियर नहीं हुआ, वो सी पैक पे, वो दूसरे दिन जाके उनको मिले। और बड़ी सो पंजाब के लिए मेरी जान देखें, अ पंजाबी इज इन लव विद इमरान खान एज एनीबडी एल्स हियर इन केपी इज और इन पीटीआई। दिस इज नॉट अ मैटर ऑफ लॉयल्टी, दिस इज अ मैटर ऑफ कैपेसिटी। व्हेन कैपेसिटी इज हैम्पर्ड, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, आप हजारों गाड़ियां यहाँ से लेके गए हैं, खुदा ना करे यहाँ तो अल्लाह की मेहरबानी है कि हमारी पार्टी की हुकूमत है, कल ऐसा हो कि आपको गाड़ियां ही यहाँ पे न दी जाए और आपको उठा लिया जाए, तो आपकी कैपेसिटी टू मूव थाउजेंड एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल विल बी हैम्पर्ड। दिस इज व्हाट हैज हैपेंड इन पंजाब। और पंजाब में हमारे साथ मारकुटाई हो रही है मेरे अजीज पिछले 1.5-2 साल से, और उसकी रावलपिंडी के साथ भी यही कुछ हुआ। रावलपिंडी भी पंजाब का हिस्सा है, रावलपिंडी के साथ भी ये कौन कहता है कि रावलपिंडी के हमारे एमएनएस एमपीएस गिरफ्तार हुए, उनके रिश्तेदार गिरफ्तार हुए, उनके घर तोड़े गए। ऐलान किया है, वज़ीर आला साहब ने ऐलान किया था कि हमारा धरना अभी भी जारी है, तो जरा ये एक्सप्लेन कर दें कि वो कहाँ पर है और कैसे है। और दूसरा सर, आइंदा के लिए आप लोगों का क्या लायामल है? सुनने में आ रहा है कि वज़ीर आला हाउस में इस धरने को लेकर, इस एहतजाज को लेकर काफी इख्तिलाफात और काफी चीजें सामने आ रही हैं, तो काइंडली जरा पहली बात यह धरने के हवाले से जो उन्होंने बात की थी, जो मानसेरा के अंदर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, अगर आप उसको थोड़ा सा अगला जुमला भी फॉलो करें तो उन्होंने कहा था धरना एक सोच और एक एहतजाज का नाम है। उन्होंने साथ एक जुमला ये भी कहा कि लोग हो ना हो वो धरना जारी रहेगा। दैट मेंट कि वी आर इन अ कांस्टेंट स्टेट ऑफ प्रोटेस्ट। वो धरने से लोग छोड़ के नहीं आए, याद रखिएगा, छोड़ के नहीं आए। ये जुल्म मत करें केपी की आवाम के साथ, उन शहीदों के साथ जिन बेचारों ने, मतलब ये जो फतह है उसके जो शहीद हैं इस जमहूरियत के, जो मैसेकर इस्लामाबाद में शहीद हुए हैं, प्लीज उसको इस डाउट में ना ले जाएं। वो छोड़ के नहीं आए, उन्हें गोलियां मारी गई यार। दे वर नॉट मिलिटेंट्स, दे वर कॉमन यंगस्टर्स लाइक यू, लाइक अदर पीपल। हम उनको कहते खड़े हो जाओ, क्यों कहते हम खड़े हो जाओ? किसी को राइट नहीं है कि कोई बच्चा चाहे इधर से हो चाहे उधर से हो, उसकी सिर्फ अपने उसके लिए वो करे। ये उनका हक था जो वहां से आए हैं वापस, और उन्होंने अपना खान से किया वादा पूरा किया है। सो प्लीज उनकी उससे ये सलाम है इन बच्चों को। यहाँ पे मैं वाली बात ना करें। यहाँ पे एक सेकंड, आपने बात की ना जी, मैं आपको चैलेंज देता हूँ, दुनिया के सबसे बेहतरीन ट्रेंड फौजी को उसे क्या है, असला इधर जमा करा दो, जाके एक जगह में चौक में खड़ा कर दो, और तुम्हारे ऊपर लाइट मशीन गन का फायर होगा और तुमने खड़े रहना है। मैं देखता हूँ इस तरह। जो आप सीएम साहब की गाड़ी की बात कर रहे हैं कि लेफ्ट, आप कौन से चैनल से? अच्छा जी, सीएम आरिफ रात मेरा नाम है डान न्यूज़। जी प्लीज। सीएम साहब की गाड़ी पे लेफ्ट राइट फायर वगैरह हुई है, तो वो तो आप लोग के पास है, काइंडली वो उसके जरा फुटेज। ना सीएम की ना मैं आपको बताता हूँ। हम तो सेफ सिटी वालों से मांग रहे हैं। सीएम की गाड़ी तो केपी में आ ही नहीं सकी। गाड़ी की जो लगी है, मेरी बात तो सुने मेरे अजीज, आप अगर थोड़ा गौर उठा ली करेंगे, गई थोड़ा सा उसको क्लियर ज़हन से सोचेंगे मैं क्या कह रहा हूँ, तो आप मेरे भाई हैं। आपको देखें, जो मेरे भाई ने सवाल किया, बहुत अच्छा सवाल किया है। उमर भाई ने शायद एक्सप्लेन एक चीज की है। सीएम की गाड़ियां पहुंच ही नहीं सकी केपी में। सीएम ने एक गाड़ी में वो बुलेट रेडल्ड हो गई, वो वहीं पे डंप हो गई, वहीं छोड़ दी इस्लामाबाद में। गाड़ी चेंज की, वो गाड़ी बुलेट प्रूफ थी, उस गाड़ी के चारों टायर फट गए। बुलेट प्रूफ गाड़ी में क्लिप्स होते हैं, 10 किलोमीटर वो गाड़ी उन क्लिप्स के ऊपर मूव करती रही है, और उसके बाद 100 मीटर अवे फ्रॉम केपी गाड़ी खत्म हो गई, वो गाड़ी वहीं छोड़ दी। और उसके बाद पैदल ये गए आगे। उमर भाई अपनी गाड़ी में थे, वहां से ये इनको लेके, वहां से वो सारी गाड़ियां सीएम की जाती, इनके डबल कैबन सीएम के, वो उनके पास है, बुलेट रेडल्ड है, और वो हमने उसको भी डिमांड किया है कि वो भी वापस करें। मेरे भाई, इतनी बड़ी स्टेटमेंट हम गैर जिम्मेदारी से नहीं दे सकते हैं। देयर आर थाउजेंड्स ऑफ कैमरास इन इस्लामाबाद। इफ वी आर रॉन्ग, प्रूव अस रॉन्ग। वो एक सेकंड, ये गाड़ी का आपने पूछा ना जी, उधर ही है, उधर वो गाड़ियां बड़े बड़े परों वाले फरिश्ते आए, और वो फरिश्ते जो हैं वो उन्होंने वो गाड़ियों को उठा के वो अपने पास ले गए।
ہتھیار استعمال ہوا اور پھر پر سیکنڈ کتنی گولیاں نکلی. یہ کوئی عہدیدار, کوئی ایم ایل اے, کوئی یہ نہ زخمی ہوتا ہے نہ وہ شہید ہوتا ہے. اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ سب سے آخر میں ڈاکور صاحب کی اور بشرا بی بی کی گاڑی وہاں سے نکلتی ہے. اسی کیا وجہ یہ سب سے بڑے عہدیدار ہیں ہمارے. ہاں تو گولی کی بات کر آپ گولی شیل, میں ویلوسٹیز آپ کو بتا دوں دونوں کی. فزکس میں وہ چیز ایک ہوتی ہے, شیل کا امپیکٹ جو ہوتا ہے, گولی تو آپ کو پینیٹریٹ, شیل کی جو دھمک ہوتی ہے, شیل انٹینٹ ٹو کل ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, نمبر ایک. نمبر دو, جو گولیاں برسائی گئیں, انڈسکریمنیٹ فائرنگ ہوئی. وہاں پہ تو کسی کے ماتھے پہ نہیں لگا ہوا تھا. عمر ایوب ایم این اے لیڈر آف دی اپوزیشن, وہاں پہ وہ گاڑیوں کو آئیڈینٹیفائی کر رہے تھے. جو وہاں پہ اسیسنز یا مارکسمن یا سنائپر بیٹھا ہوا تھا, ان کو کہا گیا تھا کہ جی ایک سلور لینڈ کروزر ہے جس میں بی بی صاحبہ بیٹھی تھی, اور ایک بلیک لینڈ کروزر ہے جس پہ اتفاق سے اس وقت میں بیٹھا ہوا تھا اور وہ الیمین خان صاحب کی, وزیر اعلیٰ صاحب کی لینڈ کروزر تھی. ان کو ٹارگٹ کرنا ہے. اتفاق سے سیکورٹی ایجنسیز والوں کی اپنی لینڈ کروزر بھی بلیک کلر کی تھی, بلٹ پروف. انہوں نے ڈز اس کو مارا. سیکنڈلی صاحب ڈاکٹر فورمز کے ڈاکٹر اور سٹاف کا اغوا, جو کہ یہی انفارمیشن لینے کی کوشش کر رہے تھے, وہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے رپورٹ کی ہیں. یہ سب صرف اس لیے ہے کہ اس کو چھپایا جا سکے, مگر یہ چیزیں چھپ نہیں سکتی ہیں. یہاں پہ ایک اور چیز بڑی اہم ہے, میں دو چار نقطے کر کے اس کے بعد میں ریکویسٹ کروں گا عمر ایوب صاحب سے اور میرے سجاد صاحب سے کہ یہ بات کریں گے. یہ تو بالکل ایسے ڈی چوک پہ تو ایسے تھا کہ جیسے کوئی کربلا ہو. یہ تو جدیدی قوتیں ہیں جنہوں نے پاکستان میں فسادیت پھیلائی ہوئی ہے پچھلے 2 سالوں سے. یہ جو وقت کے یزید ہیں جنہوں نے وہاں پہ ڈی چوک میں کربلا سا سما پیدا کیا اور اپنے ہی بچوں پہ, معصوم بچوں پہ گولیاں چلائیں. مطلب دنیا کا کون سا قانون یہ کہتا ہے کہ پرامن احتجاجی نوجوانوں, بچوں, عورتوں کے اوپر گولیاں برسائی جائیں؟ کون سا قانون ہے جو جان لینے کی اجازت دیتا ہے؟ وہ کون سا قانون ہے جو کہتا ہے کہ تم ایک چوک میں بیٹھو گے اور ہم تمہیں گولی مار کے تمہاری جان لے لیں گے احتجاج کی وجہ سے؟ وہ کون سا ایسا گناہ کیا تھا ان بچوں نے؟ وہ کون سا ایسا ظلم کیا تھا ان نوجوانوں نے؟ وہ کون سا ایسا کام کیا تھا جس پہ یہ حکومت, یہ رجیم, یہ ریاست یہ سمجھتی ہے کہ ان کو جینے کا حق نہیں ہے اور ان سے جینے کا حق چھین لینا چاہیے؟ کس لیے؟ مجھے کوئی ایسا قانون دنیا میں دکھائیں جو اجازت دیتا ہو اس حکومت کو کہ آپ پرامن پروٹیسٹرز کے ساتھ یہ رویہ اختیار کر سکتے ہیں. کبھی بھی نہیں. یہ لیگیسی ہے ماڈل ٹاؤن والوں کی, جو ماڈل ٹاؤن میں انہوں نے کیا تھا. یہ لیگیسی ہے پیپلز پارٹی کی 77 میں. آپ دیکھ لیں, یہ پی ڈی ایم کی ان دونوں پولیٹیکل پارٹی کی لیگیسیز ہے جو آج تک یہاں چل رہی ہے. اور یہ رجیم کس طریقے سے ریاستی مشینری کو استعمال کر کے اپنے ہی لوگوں کی جان لے رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ متی اللہ جان کی گرفتاری یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ آپ کی آنکھیں بند کرنا چاہتے ہیں, آپ کے ہونٹ سینا چاہتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ نہ پاکستان میں کوئی بول سکے, نہ پاکستان میں کوئی سن سکے, نہ پاکستان میں کوئی دیکھ سکے. پاکستانی اور پاکستان, یہ they should be blind, they should be deaf, nobody should be able to speak. پروٹیسٹ اتنا بڑا گناہ ہے, احتجاج اتنا بڑا گناہ ہے. کوئی اندازہ ہے ان فسطائی یزیدوں کو کہ جن کے بچے چلے گئے آج ان کے گھروں میں کیا حالت ہوگی؟ وہ کیا کرنے آئے تھے؟ مجھے لوگ, کسی دوست نے کہا کہ جی وہ وہاں سے وہ بندے جس وقت فائر ہوا تو بندے بھاگ رہے تھے. او بھائی ذہن میں رکھیے گا, یہ پرامن پروٹیسٹرز تھے, احتجاج کرنے آئے تھے. احتجاج کا حق آئین نے دیا ہے. گیس کے لیے تیار تھے ذہنی طور پہ, ربر بلٹس کے لیے تیار تھے ذہنی طور پہ, سٹن گرنیڈز بھی استعمال ہوئے ہیں, تیار تھے ذہنی طور پہ. یہ کوئی ملیٹنٹس نہیں تھے, یہ کوئی بت نہیں تھے, یہ گولیوں کے لیے تیار نہیں تھے, یہ گولیوں کے لیے تیار نہیں تھے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ لوگ احتجاج کرنے گئے تھے. ہاں شیلنگ ہے, شدید کر دو. ربر بلٹس پہلے بھی برساتے رہے ہو اور برس جاتی, مگر گولیاں مار رہے ہو تم یار. اور پھر ہم سے پوچھتے ہو اور انٹرنیشنل میڈیا اور نیشنل میڈیا کو کہتے ہو کہ ایک گولی فائر نہیں ہوئی. آپ نے سنا ان وزیروں کے بیان, کہتے ہیں جی کوئی ایک گولی, کہتے ہیں گولی فائر ہی نہیں ہوئی. مطلب میں تو ان کی بے حسی کے اوپر حیران ہوں کہ یہ کہتے ہیں گولی فائر ہی نہیں. سو یہ لوگ وہ دلیر اور بہادر تھے
जो अपने पुरअमन आईनी एहतजाज के हक को एक्सरसाइज कर रहे थे, किसी को हक नहीं था इनके ऊपर गोलियां बरसाने का। इवन अगर जंगें भी हो रही हों और फौजी भी आपस में लड़ रहे हों तो वहां भी मोर्चे होते हैं, वहां भी कहा जाता है कि आप अपने आप को बचाएं, कवर लें। ये नहीं कहा जाता कि गोलियां चलनी शुरू हो जाए तो तुम आगे। सो यस, they had all the right to protect themselves. This government had no right to shoot at peaceful protesters who was protesting and exercising their constitutional right. ये बातें करते हैं और इनको शर्म नहीं आती है। एक वजीर कहता है कि रियासत के सब्र का पैमाना लबरेज हो जाएगा। मैंने तो ये पढ़ा और सुना था कि रियासत मां की सी होती है। मैंने तो मां के सब्र का पैमाना लबरेज ऐसे होते हुए नहीं देखा है। ये रियासत का सब्र का पैमाना लबरेज हुआ कि जो रियासत मां होती है वो अपने बच्चों की जान लेना शुरू कर देती है। ये क्या किया आप लोगों ने? ये नस्लें माफ नहीं करेंगी। नफरतों के वो बीज और वो रिश्ते कायम कर लिए आपने कि ये आपको नस्लों तक हॉन्ट करेंगे। ये माफ नहीं करेंगे ये लोग आपको अपने। और ये कहते हैं, ये एक बात मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ अगर भाई इजाजत दें तो मैं कर लूं कि जी ये रेड जोन की तरफ जा रहे थे। एक जगह ये भी आया, एक तरफ कहते हैं गोली नहीं चली, दूसरी तरफ कहते हैं कि रेड जोन की तरफ जा रहे थे। तो वहां सो लेट मी बी ऑन रिकॉर्ड कि जो पहला प्रोटेस्टर जिसको गोली मारी गई वो सी पैक रूट पे जिस वक्त साउथ केपी का काफला जिसको कैप्टन उमर अमीन लीड कर रहे थे अपने बाकी एमएनएज एमपीएस के साथ और बाकी जिलों के साथ, वो जिस वक्त दाऊद खेल पहुंचा तो पहला प्रोटेस्टर जो है उसको गोली वहां लगी है। और ये असर से मगरिब के दौरान का वक्त था। ये मैं आपको 24 की बात बता रहा हूं। सो अगर कोई ये कहता है और ये नेशनल इंटरनेशनल मीडिया को बताने की कोशिश करता है, चाहे वो कोई इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है या इंटीरियर मिनिस्टर है या वजीर आजम पाकिस्तान है, बोलता नहीं है वजीर आजम पाकिस्तान, बोले ना अपने बच्चों की जान लेने के बाद जो है वो क्या शक्ल होती है, मैं वो देखना चाहता हूं। सो ये कहना कि क्योंकि ये रेड जोन की तरफ जा रहे थे दैट्स व्हाई दे वर फायर्ड अपॉन, एंड ऑन वन हैंड दे सेड देयर वाज नो फायरिंग एट ऑल। सो नो, इनका इरादा था। तो 24 को ही असर और मगरिब के दौरान हमारे पहले बंदे को यहां पेट से नीचे वो फायर लगा, साउथ केपी का जो काफिला था। उसकी डिटेल्स भी हम आपसे उसकी शेयर कर देंगे। ही वाज टेकन टू द डिया खान हॉस्पिटल एंड ट्रीटेड। सो ये बड़ा एक इनकी बातों में तजाद सामने आ रहा है क्योंकि ये जो वाकया हो गया है इनको समझ नहीं आ रही कि ये इसको छुपा कैसे करेंगे। लोग ये समझते हैं और बहुत से लोग ये बातें करते हैं और मैं आई कंडेम दोज एलिमेंट्स। मैं ये समझता हूं कि ये तारीख की, एहतजाजी तारीख की, इट वॉज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मोबिलाइजेशन इन पाकिस्तान, पीसफुली डन। इतनी बड़ी मोबिलाइजेशन पाकिस्तान में खुसूसन केपी की तरफ से मैं नहीं समझता, मेरे इल्म में नहीं है कि इतनी बड़ी मोबिलाइजेशन पीसफुली जो है वो इस तरीके से हुई हो। मोबिलाइजेशन हुई, रास्तों से रुकावटें हटाते गए, एक रुकावट, दूसरी रुकावट, तीसरी रुकावट, एंड देन यू वर इन डी चौक। जो इमरान खान साहब का एक जो एक हुक्म था वो वहां डी चौक पे पहुंच गए सारे। उसमें अली अमीन खान साहब खुद मौजूद थे, उसमें तमाम के केपी के लोग थे, पंजाब से भी कुछ लोग थे, बलूचिस्तान के लोग थे, सिंध से हमारे जो लोग थे वो वहां पे पहुंचे हुए थे। उन्होंने अपना वादा पूरा किया, बट अगेन मैं कहूंगा वो कोई मिलिटेंट नहीं थे। जिस वक्त गोलियां चली, मैं समझता हूं कि जो लोग वहां से निकले, जो वर्कर वहां से निकले, ये उनका राइट था टू प्रोटेक्ट देयर लाइफ। You can't put the lives of innocent protesters at risk by telling them to just keep standing in front of the bullets. Why? ये लोगों के बच्चे हमारे बच्चे नहीं हैं। So मैं ये समझता हूं कि ये वो दलेर लोग हैं जिन्होंने तारीख रकम किया और इनको खराज तहसीन पेश करता हूं, और खसूसी तौर पे चीफ मिनिस्टर को जो वहां तक पहुंचा, हजारों लाखों की लोगों की मोबिलाइजेशन को इंश्योर करके, और उसके बाद जब आपके सूबे की इज्जत का सवाल आया कि अपने कायद की बीवी जो है अगर वो वहां से अरेस्ट हो जाती या वो उनको अगवा कर लिया जाता या उनको मार लिया जाता तो सारी आने वाली नस्लों के लिए भी वो लोग कहते कि ये पख्तूनों का चीफ मिनिस्टर गया था
और वो करके आ गया। उसने अपनी जान पे खेल के ये इंश्योर किया कि पख्तून रिवायात, केपी की रिवायात के हवाले से वो किसी के आगे शर्मिंदा ना हो, किसी को ये उंगली उठाने का मौका ना मिले। असैसिनेशन अटेम्प्ट ऑन द चीफ मिनिस्टर ऑफ अ प्रोविंस। डी चौक तो एक वाकया ना सर, डी चौक से जब वो निकले, एंड लेट मी टेल यू, he was one of the last people who left D Chowk. Let me be very clear on that. One of the last to leave D Chowk. जब वो निकलते हैं तो डी चौक से अगले चौक पे स्ट्रेट फायर गाड़ी के ऊपर, डी चौक पे भी, उससे अगला चौक मोनाल। जब तक वो केपी की हदूद में नहीं आए, गाड़ियों ने उनको चेस किया, हिट एंड रन था, गाड़ियों ने हिट किया। आप उनकी गाड़ियां देखिएगा, उनके डबल कैबिन्स जो है उनको हिट करके उड़ा दिया गया, उनका स्टाफ अरेस्ट कर लिया गया, उनकी अपनी गाड़ी जिसमें वो जा रहे थे उसको राइट लेफ्ट से जो है वो मारते रहे टू अरेस्ट हिम विद इन द लिमिट्स ऑफ इस्लामाबाद। फिर जब वो केपी में पहुंचे तो ये उमर साहब आपको खुद बताएंगे, ही वाज विद देम, कि किस तरीके से पंजाब रेंजर्स का क्या काम है केपी की हदूद में, कौन से कानून और जुरिस्डिक्शन के तहत पंजाब रेंजर्स जो है वो हरिपुर और रेप्टाबाद में मूव कर रहे थे। वो भी आपको अभी उसको एक्सप्लेन करेंगे। तो मैं ये समझता हूं कि मैं केपी की रवायात को अपहेल्ड करने के हवाले से मैं चीफ मिनिस्टर को खराज तहसीन पेश करता हूं। और मैं समझता हूं कि जो दलेर लोग जो केपी से गए, जिन्होंने बेसिकली जो रूह रवां थे इस सारे मार्च के, उनको सलाम है, उन माओं को सलाम है जिनके बच्चे शहीद हुए, उनकी नस्लों को सलाम है। हमारे जो वर्कर्स हैं, गिरफ्तारियों के हवाले से आपने देखा होगा कि मीडिया ने भी रिपोर्ट किया, इंटरनेशनल मीडिया ने भी, हम भी आपको वक्तन फक्तन बताते रहे। हमारे हिसाब से 5,500 आदमी पाकिस्तान में अरेस्ट किया गया बिफोर 24 ऑफ नवंबर इन डिफरेंट ऑपरेशंस इन डिफरेंट प्रोविंसेस। 5,500 हर जिले के अंदर। ये मैं पंजाब को साथ इंक्लूड कर रहा हूं, सिंध, बलोचिस्तान, हर जिले में से बंदे उठाए गए, बड़ी तादाद में बंदे उठाए गए। और वो कोई एफआईआर्स के, वो सिर्फ वो जो सिक्योरिटी ब्रांच की लिस्टें होती है ना जी, वो पंजाब हुकूमत बैठी है, पता नहीं ये क्या दिल रखते हैं और ये क्या इंसानियत है, इन्हें कोई शर्म नहीं है, उनका कोई रिकॉर्ड नहीं होता। वो एक स्पेशल ब्रांच ने एक लिस्टें बनाई हुई हैं, उनमें सिर्फ पीटीआई के बच्चों को ये ऐड करते रहते हैं, उनके वर्कर्स को ऐड करते रहते हैं। जैसे ही कोई कॉल आती है वैसे ही छापे शुरू हो जाते हैं और बंदे। ये बात का फिक्र है। अब का फिक्र आप देखें तो आपने ये जो पुलिस के लोगों को बिठा के उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं, वो कहता है एक के पिंडी में 700 बंदे गिरफ्तार हुए हैं, अटक वाला कहता है कि हमने 1100 गिरफ्तार किए हैं। ये इनका फिक्र है। हम ये समझते हैं कि हमारे बहुत से लोग, सैकड़ों हजारों में जो मिसिंग है, वो भी इनके पास है। ये फिगर ये ऑन रिकॉर्ड दे रहे हैं, हम इसको नहीं मानते हैं। हम समझते हैं कि ये फिगर इससे बहुत ज्यादा है। और मैं अपने तमाम वर्कर्स को आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के उससे वसासत से कहूंगा कि जो अटक में गिरफ्तार हैं, जो पिंडी में गिरफ्तार हैं, तहरीक इंसाफ के लोग, वर्कर पार्टी को भी हम इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, खुद भी कर रहे हैं, जितने लोग पहुंच सकते हैं। ये जो हमारे बच्चे वहां पे अरेस्ट हैं, इनके लिए हमारी लीगल टीमें मोबिलाइज हो गई हैं। जो बच्चे अरेस्ट हैं, इनको कंबल, इनको कपड़े, इन बच्चों को कोई भी जो फैसिलिटेशन है वो हम भी अपनी हैसियत के मुताबिक यहाँ से पार्टी भी इंश्योर कर रही है। और जिन जिन जिलों के अंदर ये गिरफ्तार है, ये तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को डायरेक्शन जो है वो जारी हो रही है कि आप फौरी पहुंच के उनको हेल्प करें। ये वो लोग हैं जिन्होंने आपकी और मेरी आज़ादी के लिए, खान की हकीकी आज़ादी के ख्वाब के लिए, इन्होंने ये सारी कुर्बानी दी है। गाड़ियां, आप लोगों के सूबे में से सबसे बड़ी मोबिलाइजेशन थी, सैकड़ों हजारों गाड़ियां वहां खड़ी हैं। आज एक वीडियो आई है जो सरकारी लोग यूनिफॉर्म में, पुलिस और बाकी कानून नाफिज करने वाले इदारे खड़ी हुई गाड़ियों के शीशे तोड़ रहे हैं। मतलब वही वो गुल्लू भट्ट वाली जो मेंटेलिटी है। याद है आपको वीडियोस, आपको याद है वो वीडियो आज शेयर की है किसी ने, मैं अभी थोड़ी देर पहले देखी है, ऑब्वियसली आप में से किसी भाई ने हिम्मत की होगी। लोग यूनिफॉर्म में खड़े होकर गाड़ियां तोड़ रहे हैं। भाई, हु हैज गिवन यू दिस राइट टू डिस्ट्रॉय द प्रॉपर्टी ऑफ पाकिस्तानी पीपल? कानून है ना 3 साल के सजा का, अगर कोई डी चौक में बगैर इजाजत आए तो दो उनके ऊपर 3 साल वाले कानून के तहत एफआईआर और पेश करो उनको अदालतों के अंदर, और फिर जज फैसला करेंगे उनका।
आपने उनको गोलियां मारी, फिर जब वो बेचारे वहां से निकले अपनी जान बचाने के लिए तो उसके बाद आप उनकी प्रॉपर्टीज जो है वो तबाह करते हैं, उन गाड़ियों को। ये क्या है? व्हाट काइंड ऑफ अ गुंडागर्दी इज दिस? ये तो कोई हुकूमत या रिजीम नहीं, ये तो मुझे बुली लगते हैं। मतलब आप अपने ही लोगों की गाड़ियां, मतलब अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान स्टेट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर माई प्रोटेक्शन, स्टेट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर माई सिक्योरिटी। मुझे बंदूक उठाने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह जिम्मेदारी मेरी रियासत की है और मेरी सरकार की है। मगर यह कैसी सरकार और रियासत है जो अपने ही लोगों की प्रॉपर्टी तबाह करती है? मैं आपको बताऊं कि ये 24 नवंबर से पहले बिला इम्तियाज, पहले तो जो कुछ ज्यादा बोलते थे सिर्फ उनके घर तोड़े जाते थे ना। पंजाब में हर एमएनए एमपीए के घर में घुस के उसको रैंसैक किया गया, तबाह किया गया, हर चीज तोड़ फोड़ दी गई। और मेजॉरिटी लोगों को हमने कहा कि डोंट शेयर, इससे वर्कर में कोई खौफ पैदा ना हो, आप हौसला करें, ये तो रूटीन चलती रहेगी। वो चीजें अब सामने आ रही हैं सारी कि इन्होंने लोगों के साथ क्या किया है। हमारे उन लोगों को कंबल, गर्म कपड़े, इन सब चीजों की जरूरत है और मैं पार्टी के दोस्तों को कहूंगा कि वो उस पर हेल्प करें। एक नया आपने देखा होगा कि बलूचिस्तान असेंबली के अंदर एक करारदाद आई है। बलूचिस्तान असेंबली में करारदाद आई है। वो क्या करारदाद है कि जी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन कर दें। मैं मतलब ये इन अहमकों की हमाकतों में रोज इजाफा होता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कह सकता हूं। आप बैन कर सकते हैं तो बैन कर दें। हम भी केपी असेंबली के अंदर करारदाद ले आते हैं कि आप पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को भी बैन कर दें। जो तुम्हारे बलूचिस्तान में करारदाद लाने से पीटीआई बैन हुई ना, तो इंशाल्लाह फिर हमारे केपी के अंदर करारदाद लाने से फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी को भी बैन होना पड़ेगा। और हम लेके आएंगे अब ये करारदाद, आप ले आए हैं, अब हम भी लेके आएंगे केपी असेंबली में ये करारदाद के ठीक है जी, ये जो फस्तायत के आर्किटेक्ट्स है ना, इनको भी हमें इसी तरीके से डील करना चाहिए जैसे ये लोगों को डील कर रहे हैं। बहुत सी चीजें हैं जो सामने आ रही हैं। हम आपको सिर्फ कंफर्म चीजें आपके साथ शेयर करना चाहते हैं कि कल हमें आपके सामने जब हम जवाबदेह होंगे तो कोई चीज ऑथेंटिक हो सके। अब बार बार कहते हैं, आपने खबरें सुनी होगी कि गवर्नर राज जो है वो हम लगा देंगे, या ये खबरें निकल रही हैं। ये भी हमाकतों में से एक और हमाकत होगी, ये आप करके देख लें। आप अपने एक सूबे के खिलाफ ये जहर आप कब तक उगलेंगे और कब तक आप उसको वो करेंगे, इसकी कोई हद नहीं है। मगर केपी के अवाम ने जिस तरीके से पहले इस फसाइयत का मुकाबला किया है, डी चौक में पहुंच के साबित किया है कि ये किसी से डरते नहीं है, किसी से घबराते नहीं है और हमेशा हक और सच के साथ खड़े होते हैं। ये आपकी हर साजिश को नाकाम करेंगे, आपके हर होछे घटिया गंदे हथकंडों को जो है वो ये नाकाम बनाएंगे। और ये आपकी सिर्फ सोच है कि आप ये समझते हैं कि ये मामला जो ऐसे खत्म हो जाएगा। इस पे हम लीगल कार्रवाई करेंगे।